है, और पॉलिटिकल पार्टीज के उन लोगों को जो जिम्मेदार लोग हैं उन्हें भी अपने रवैये में, अपनी तकरीरों में, अपने बयानों में लेती रही। बड़ी अहम बात की, एक तो मीडिया को जिम्मेदार भी ठहराया बुनेरी साहब, दूसरा हमने देखा कि हालात तब खराब होते हैं, टेंशन ज्यादा तब होती है, एमक्यूएम का स्टेटमेंट आता है, एएनपी का स्टेटमेंट आता है, और उसके बाद टेंशन मजीद बढ़ जाती है। क्या ये बयानात मजीद इश्तियाल बढ़ाते हैं अवाम के दरमियान और फिर ये किलिंग्स का सिलसिला जारी हो जाता है? बयानात या ऐसी चीज़ें तो है, ज़ाहिर है कि पॉलिटिकल पार्टी अगर कोई भी मतलब वो कोई इल्ज़ाम लगाती हैं तो उसका जवाब तो ज़रूरी देना होता है कि हमने भी या उन्होंने भी आपस में जवाब तो देना होता है, सीधी सादी बात है। हाँ, लेकिन इस तरह नहीं है जिस तरह मतलब है वो इन्होंने कहा कि शहर में जो कुछ हो रहा है, हम आज भी यहाँ बैठे हैं, अमन के लिए निकलें। अवामी नेशनल पार्टी अगर हम चाहते हैं, या इस तरह होता है कि इसको सियासी लोगों को पता होता है, तो सबसे ज्यादा तो डिमांड हम करते हैं कि कराची को कुछ अरसे के लिए एक फौज के जरिए ऑपरेशन किया जाए। हम क्यों चाहते हैं कि ये टारगेट किलिंग खत्म हो। मैं अपनी पार्टी की बात करूंगा कि हम तो हुकूमत से डिमांड करते हैं कि पुलिस है या रेंजर्स हैं, वो कुछ पॉलिटिकल मुसलियतें होती है, खुद बैठे। हाँ हम है, लेकिन हम कहते हैं कि डिमांड क्या मतलब, आप हुकूमत में बैठे, वो कहते हैं ना हुकूमत इनकी बात नहीं सुनती, इनको बुलाया। अगर हमारी बात सुनती, हुकूमत अपनी जगह, हमारी हुकूमत है, हुकूमत में जितना हमारा हिस्सा है हम अपनी हिस्से की बिल्कुल हम अपनी जिम्मेदारी भी लेते हैं कि जो हम इसमें शरीक हैं, चाहे जो कुछ हो रहा है इसकी हम अपने आप को जिम्मेदार भी समझते हैं, लेकिन सिर्फ जिम्मेदारी लेने से तो मसला हल नहीं होगा। इसके लिए हमने बाकायदा प्रैक्टिकल कुछ करना होगा, और वो हमने सोल्यूशन दिया है कि इसको बाकायदा मतलब एक ऑपरेशन किया जाए, इस शहर को एक असले से बिल्कुल पाक किया जाए। से शुरू करेंगे जहां पर आप ईंट का जवाब पत्थर से ना देंगे। नहीं, ऐसा कभी भी नहीं हुआ है। अखलाक हमने साइन किया था पीपल्स पार्टी एमक्यूएम ने, और ये खाली हमारा नहीं है। अगर इस तरह बात होती है तो पीपल्स पार्टी का भी है, एमक्यूएम का भी है। जिस तरह आपने वज़ीर दाखिला साहब का मतलब कहा, उन्होंने मतलब असेंबली के फ्लोर पे भी कहा, उसने उन्हें पता नहीं था ऑपरेशन हो रहा है या नहीं हो रहा, सब कुछ कहा, और उनके जवाब में उन्होंने मतलब मुत्तहिदा, तो ये फिर बयानबाजी जो है इसका मतलब है हालात ज्यादा खराब कर रही है। बयानबाजी जो है ये हालात ऑपरेशन इसके लिए बाकायदा हमें सबको मिलकर, ये तो हम लफ्ज बड़ा सुनते हैं कि मिलकर अपना किरदार मिलेंगे भाई, कब मिलेंगे, कब बैठना है, और ना मुत्तहिदा यहाँ से खत्म हो सकती, ना एनपी खत्म हो सकती, पार्टी ना दूसरों। नहीं, वो तो ग्रास रूट लेवल पे तमाम जमातें, उनका हक भी है कि वो यहाँ पे बात ये है आपने बात भी कंट्रोल किया है। पार्टी शामिल हैं, ये बहुत दफा चीफ मिनिस्टर हाउस में मिलती हैं, ये गवर्नर हाउस में मिलती हैं। फिर एक बयान आता है कि हम कराची शहर में अमन कायम करेंगे और रखेंगे, लेकिन ये जाके वापस अपनी पार्टी के वर्कर्स को रेस्ट्रेन करते हैं कि नहीं करते हैं, उनको समझाते हैं कि कोई आदमी तशद्दुद या हथियार का इस्तेमाल नहीं करे, अपनी बात दलील से करे। वो करते कि नहीं करते उसका मालूम नहीं, अगर वो करते हो तो ऐसा ना होता। बाकी मुजाहिद बरेलवी साहब कह रहे हैं कि एक इलाके में ये टायर जल गया, फना हो गया, मीडिया दिखा रहा है। सब बात यह है कि यहाँ किलिंग्स हो रही है, यहाँ खौफ व हरास हो जाता है, यहाँ दुकानें बंद हो जाती हैं, यहाँ कारोबार रुक जाता है, और लोग जाते हुए बाहर से निकलते हुए खौफ में मुब्तला रहते हैं। ये तो एक रियल फीलिंग है। अगर हम कहें खाली मीडिया इसको हाइप कर रहा है, चला रहा है, दैट इज नॉट ट्रू ऑल्सो। ये तो एक हकायक से मुंह छुपाने की बात है। लेट अस ऑल रियलाइज कि यहाँ प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम हम समझते हैं कि अगर पॉलिटिकल पार्टी सबसे पहले आपस में बैठकर सिंसियरली, सिर्फ के दिल से इस चीज को रिजॉल्व करने की कोशिश करे, मेरा अपना ख्याल है वो कर सकती है। लेकिन सर ऐसा कैसा हो सकता है? लेकिन ना अगर नहीं होती तो हमको फौरन फौज पर जब्त नहीं करना चाहिए कि फौज ऑपरेशन करे। आप उसके बाद जो है यहाँ की पुलिस है, यहाँ की रेंजर्स है, उनको आप कहें कि बगैर किसी मसलहत के, बगैर किसी के दबाव में आए हुए आप ऐसे लोग जो इस शहर के पीस को डिस्टर्ब कर रहे हैं उनका हाथ पकड़िए। जो बस को आग लगा रहा है, जो दुकानें बंद करा रहे हैं, इस किस्म की बातों में आप एक्शन में आए। लेकिन वो पुलिस के भी हाथ पैर बांधे हुए हैं, पुलिस को भी पॉलिटिसाइज्ड है, पुलिस पॉलिटिसाइज भी है, और जब भी भर्तियां होती हैं पॉलिटिकल बुनियादों पर होती हैं। वो लोग तनख्वाह तो ले रहे हैं स्टेट से, but they are not loyal to the state and they are not protecting the property, loyal to the parties, loyal to the party, loyal to individuals। तो आप किस तरह उम्मीद रखेंगे कि जिसने कायम करना है यहाँ पर इंसाफ, यहाँ लॉ एंड ऑर्डर, हमें उसके बारे में भी शक रहता है, प्लस उनके हाथ भी रोके जाते हैं सियासी मसलहतों की वजह से। तो ये बात भी बीच में शामिल है। और तीसरी बात यह है कि एक मखमसे में हम लोग हैं, हम सियासी मसलों से ऊपर नहीं उठ रहे कि सियासत चलाना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लोगों की जान और माल की हिफाजत करना सबसे अहम हमारा काम है।
اور جو حکومت یہ بات نہ سمجھے اور جو یہاں کرتا دھرتا یہ بات نہ سمجھے تو بڑی بدقسمتی ہے کیوں ہماری. شرمیلا حکومت کیوں نہیں سمجھتی؟ جیسے میں نے پہلے کہا آپ تو صرف منانے میں لگے ہوئے ہیں کہ کبھی ان کو منا لو ان کو منا لو. عوام بے شک مرتے رہیں جلتے رہیں، ان کے لیے کبھی آج دن تک لگتا کسی نے سوچا نہیں ہے. نہیں اسما، اگر ہم منا رہے ہیں سمجھا رہے ہیں تو وہ بھی ہم عوام کے لیے ہی کر رہے ہیں نا. اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت اگر وہ نہیں من رہے نہیں سمجھ رہے پھر کیا کریں؟ مجھے جواب کمپلیٹ کرنے دیں. دیکھیں اگر ہم منا رہے ہیں اور اگر ہم سمجھا رہے ہیں تو ہمارا موقف یہی ہے کہ ہم سب سے بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں، تمام لوگ یہاں پر ہیں، ایک دوسرے کے مینڈیٹ کا احترام کریں. اور اس قسم کے جب بیانات آتے ہیں، دیکھیں نا یہ بات ہے کہ جواب دینا ضروری نہیں، جواب دینا ضروری نہیں. اور اگر دینا ہے تو بند کمرے میں بیٹھ کے کہو. ٹیلی ویژن چینلز پہ پوری میڈیا کے سامنے یہ تو آپ میرے خیال سے ان پہ نافذ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ پارٹیز کہتی ہیں ہمارا جمہوری حق ہے بولنا. وہ تو کہتے ہیں کہ جی ہمارا آپ کا جمہوری حق بالکل ہے، لیکن آپ کی یہ ڈیوٹی بھی ہے کہ آپ ایسے بیانات نہ دیں جس سے مزید عوام میں اشتعال پھیلے، کارکنان میں اشتعال پھیلے، بے چینی پیدا. آلریڈی ٹینس سچویشن ہے. وہ پارٹیاں جو آلریڈی حکومت میں بیٹھی جو وہ خاموش ہیں، وہ خاموش ہیں. لیکن اے این پی ایم کیو ایم ہے، ہم نے پچھلے دنوں بھی پریس کانفرنسز دیکھی، انہوں نے ان کو دہشت گرد کہہ دیا، انہوں نے ان کے اوپر الزام ڈال دیا. دیکھیں ہم نے ایک کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے سائن کیا ہوا ہے، لیکن اس کو مانے گا کون؟ بریلوی صاحب مانے گا کون اس کوڈ آف کنڈکٹ کو؟ ایک بات تو میں بالکل سنسیئرلی سمجھتا ہوں. اور حکومت جو ہے آپ نے کہا معین الدین حیدر صاحب نے کہ حکومت کیوں نہیں سمجھتی، کیوں نہیں کرتی. یہ گورنر سندھ رہ چکے ہیں، ان کو پتا ہے، یہ انٹیریئر منسٹر رہ چکے ہیں. ایسے حالات تو نہیں تھے. کیسے حکیم سعید کا مرڈر ہوا ہے یہاں پر؟ کیا حالات تھے اس وقت؟ آپ پوچھیں حکیم سعید کا مرڈر ہوا. لوگوں سے پوچھیں، لوگ بتائیں گے بڑے اچھے حالات تھے. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں وہ کون سی اسٹیج آئے گی، یہ حالات آپ سے نہیں ہوئے. وہ کون سی اسٹیج حکیم آئے سعید گی. کا کھلے عام مرڈر ہوا. ایسا نہیں ہوا ہے. آپ کے غالباً آپ کے اپنے بھائی کا بھی قتل ہوا. دیکھیں وہ کون سی آپ اسٹیج. گورنر تھے اور آپ کے اپنے بھائی کا قتل ہوا. میرے بھائی کا قتل ہوا لیکن بھائی شہر میں تو اتنی گڑبڑ نہیں تھی. مسئلہ آپ نے تو نہیں کرایا نا، اس وقت اگر آپ نے ذمہ داری ڈال دی جاتی. دیکھیں کوئی حکومت، دیکھیں وہ تو اس لیے ڈالا گیا کہ میں نے ایک مضبوط ہاتھ سب پہ ڈالا. میں نے بولا جرم اور سیاست دو الگ الگ چیزیں ہیں. سیاست کے نام پہ ظلم کرے گا میں پکڑوں گا. لیکن نہیں تو حکومت تو ذمہ دار نہیں تھی نا آپ کی. تو اس طرح ایک میں بات کر دوں. یہ جو ہم اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ کی وجہ سے تو نہیں ہوا نا، کسی تیسری قوت نے حالات خراب کرنے کی کوشش کی آپ کے بھائی کو. خیبر تو دیکھیے پختونخوا میں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ حکومت ذمہ دار ہے؟ کیا خیبر پختونخوا میں اے این پی یہ چاہے گی کہ گڑبڑ ہو؟ نہیں. کیا پنجاب میں خود یہ میں کبھی یہ نہیں مانتا کہ کوئی حکومت اس طرح اگر کوئی یہ کہے کہ جی ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی یہ کرا رہی ہیں، میں بالکل اس کو درست نہیں کہتا. یہ ضرور ہے کہ وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی سب سے بڑا شہر ہے، یہ روشنیوں کا شہر جلتا ہے تو پورا ملک نظر آتا ہے. اس میں یقیناً میں کہہ سکتا ہوں تھرڈ فورس، میں کوئی اس میں اسپیسیفک نہیں کہوں گا، تھرڈ فورس ہے، مافیاز ہیں جن کے مالی انٹرسٹ ہیں، میں نہیں سمجھتا. اور اے این پی کا جہاں تک بتا دیتے نا، اب یہ پشتون کراچی والا ہے، یہ وہ والا پشتون نہیں ہے جو ٹالوں میں بیٹھ کے جو اپنے وہاں پیسے سے آیا تھا. لیکن کراچی والے اور سارے میرے خیال سے سب کوئی پولیٹیکل پارٹیاں یہ تینوں نہیں چاہتے. لیکن ان پولیٹیکل پارٹیز کو سنسیئرلی، یہ جو شرینہ نے کہا، یہ اگر بیان دینے کے بجائے یہ ساتھ بیٹھے کلیکٹیو آئیں اور کہہ جی اختلاف ہمارے یہ ہیں اور ان بات پہ ہم ایگری کرتے ہیں. بالکل بڑی اہم باتیں ہو رہی ہیں یہاں پہ کہ سیاسی جماعتیں ایک تو کوڈ آف کنڈکٹ کو اگر فالو کرتی ہیں اور دوسری جانب اگر مصلحت سے باہر نکل آئیں تو پھر حالات بہتر ہو سکتے ہیں. اس کے لیے نیک نیتی ضروری ہے. اسی پہ مزید بات کریں گے لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد.